बच्चों बिठाओ थले यार बच्चों बिठाओ थले मजलिस का माहौल कितने इल्तमास दुआ है मेरी दुआ है कि जरा बीमार हैं मौला उन्हें शिफा अता फरमाए। खास तौर पर मेरे दादा अबू बीमार हैं, ऊंची आवाज़ ना करो कि मेरे दादा अबू अल्लाह ताला शिफा अता फरमाए। एक दुआ मेरी ज़रूर करो कि अल्लाह करे कि मौला इमाम ज़माना दा ज़हूर जल्द अता फरमाए। एक किटारी इजाज़त तो एक तो रुबाई अर्ज़ करा कबूल किसी की दुआ ना होती कि कहने कबूल किसी की दुआ ना होती अगर ज़मीन पे हदीसे किसा ना होती खुदा जहन्नुम को पैदा ही ना करता अगर बतूल किसी से खफा ना होती। नबी अली का असासा कहाँ से लाओगे, नबी अली का असासा कहाँ से लाओगे, जो दे खुदा को दिलासा वो कहाँ से लाओगे, जो दे खुदा को दिलासा वो कहाँ से लाओगे। मैं चार बेटियां अगर मान मिलूं मुस्तफ़ा की, मैं चार बेटियां अगर मान मिलूं मुस्तफ़ा की, अगर हुसैन जैसा नवासा कहाँ से लाओगे। मैं हूँ अपने मौजूद अली के घर जब जनाबे अब्बास आए ना तो इमाम अमीर अल मोमिनीन जनाबे अब्बास की सीरत की किताबों में लिखते हैं कि जनाबे अमीर अल मोमिनीन जनाबे अब्बास को बचपन में ही मर्दों के साथ लड़ाया। मैंने जुमला कह दिया पर आपने गौर नहीं किया, मैं फिर कह रहा हूँ जनाबे अमीर अल मोमिनीन जनाबे अब्बास को बचपन में ही मर्दों के साथ लड़ाया करते। यहाँ पे लोगों का दस्तूर है ना कि बच्चों को बच्चों से लड़ाया जाए और या तलवार पकड़नी या डार रखनी सीख जाए, नहीं। जनाबे अमीर अल मोमिनीन जनाबे अब्बास को बचपन में ही अरब के मर्दों के साथ लड़ाया करते। इतने वाक़यात है जनाबे हुसैन मौला अब्बास के शुजाअत के वाक़यात, इतने वाक़यात है कि मैं वाक़या पेश करने लगा हूँ। इमाम हुसैन जंगल में जा रहे थे, मौला अब्बास हुसैन की गुलामी में थे, जंगल में गए और जंगल में जाते शेरों की आवाज़ आई। मौला हुसैन ने कहा है कि लगता है रोकर कहा लगता है कि शेरों ने इंसान को घेरा हुआ है। इतना कहना था, गाजी ने इजाज़त ली, गाजी जंगल में गए। जब मौला हुसैन वहाँ पहुँचे ना तो पत्ते हटाए घोड़े की जीन पर बैठे, उन्होंने क्या देखा बताऊँ क्या देखा, जुमले की तरफ गौर करना। उन्होंने क्या देखा, जनाबे अब्बास शेरों के साथ जंग कर रहे थे। जब उन्होंने देखा ना कि जनाबे अब्बास शेरों के साथ जंग कर रहे हैं तो उन्होंने ऊंची आवाज से, इतनी ऊंची आवाज से कहा कि शेरों की टांगें कांपने लगी। उन्होंने ये कहा कि या ज़ैगमुल मलाइका, ओ फरिश्तों के शेर, ये कहना था मौला हुसैन का। शेरों की टांगें कांपने लगी। अब्बास उस आसमान बुलंदी का नाम है जिसका नाम सुन के शेरों की कांपे टांगने लगती है और जमीन पर हिलने लगती है, जमीन और आसमान इकट्ठा हो जाता। ये मेरी बात याद रखना, पढ़े लिखे के घर में होना ना, एक पढ़ा लिखा होना बड़ा मुश्किल है। अनपढ़ के घर में एक पढ़ा लिखा ये मान लिया आसान है कि मान लिया आसान है। जहाँ पे सारे ही पढ़े लिखे हों वहाँ पढ़ा लिखा होना बड़ा मुश्किल है। जिस घर में नबूवत का असूल हो और जिस घर में इमामत का चांद हो, जिस घर में हुसैन का चांद हो, जिसमें हुसैन जैसा करीम व चांद हो, वो वहाँ पे अपने आप को कमरे बनी आशिक कहलवाना। ये सिर्फ सखी अब्बास की सीरत में लिखा है। बहादुरी की आला मिसाल मौला अमीर अल मोमिनीन के शागिर्द जनाब अब्बास इमाम हुसैन के शागिर्द। बात बंदे कहते हैं कि मौला हुसैन को लड़ना नहीं था, ना, मौला हुसैन को लड़ना आता था। वो कहते हैं मौला हुसैन को लड़ना नहीं आता इसलिए सुलह को तरजीह दी। मौला हुसैन की शुजाअत के इतने वाक़यात हैं, इतनी तकरीरें 10 भी हो जाए, मैं एक जुमला कहता हूँ कि मौला हुसैन इतने बहादुर थे जिसका शागिर्द का नाम अब्बास था। जंगे सफीर में खाल फुरात खाली करवाए हुसैन ने। अमीर अल मोमिनीन जनाबे अबू अनफिया से कहा कि जाओ मोहम्मद बिन अनफिया से कहो कि हमला करे। तो जब मैदान जंग में गए तो उन्होंने सामने से देखा कि 300 बंदों ने इकट्ठा ही तीर छोड़ा। मेरी ये बात बताओ कि मेरे सामने से 300 बंदों इकट्ठा तीर छोड़े, आप रुकेंगे वहाँ? नहीं ना, वो थोड़ा सा आगे बढ़ कर देखा उन्होंने तीरों की बुछार आई, तीरों की थोड़ा सा पीछे हटे, हुसैन को देखा, हुसैन घोड़े की जीन पे आए, घोड़े की जीन पे इस तरह उनके पास से निकल गया
جیسے ہوا نکلتی ہے. انہوں نے مولا امیر المومنین آئے ابو حنیفہ نے ابو محمد بن حنفیہ نے شرمندگی سے سر جھکایا اور مولا امیر المومنین آئے. وہاں پہ محمد بن حنفیہ کا ہاتھ چوما اور کہا کیوں شرما رہے ہو؟ تجھ میں اور اس میں کتنا فرق ہے کہ تو علی کا بیٹا ہے وہ مصطفیٰ کا بیٹا ہے. تجھ میں اور اس میں کتنا فرق ہے کہ تو علی کا بیٹا ہے وہ مصطفیٰ کا بیٹا ہے. جناب حسین کے شاگرد جناب عباس میں علی کے شاگرد بھی جناب عباس اور اسی جناب عباس نے اور امام حسین نے کعبہ چھوڑا تو اس نے کعبہ کی چھت پہ کھڑے ہو کر اس خطبے سے آج تک یزید یا تلرز رہے ہیں. کھڑے ہو کر خطبہ حضرت جناب عباس کی چھت پہ کعبے کی چھت پہ جا کر کہا الحمدللہ ذی شرف ھذا البیت بقدوم ابیہا. تعریف اس اللہ کی جس نے اس کے بابے کی وجہ سے اس کعبے کو عزت دی. مولا عباس نے سب کی طرف نظر بڑھائی اور آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر ایک جملہ فرمایا. جملہ میں کہنے جا رہا ہوں، غور کیجئے. سب میری طرف دیکھیں. انہوں نے کہا یہ صرف گھر تھا، ایسا قبلہ ہم نے کیا. میں نے جملہ کہہ دیا پر ان بھائیوں نے غور نہیں کیا. میں نے کہا ہے مولا عباس نے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے فرمایا تھا یہ صرف گھر تھا، ایسا قبلہ ہم نے کیا. یہ صرف گھر تھا، اسے قبلہ ہم نے کیا. ہاں عباس نے یوں حسین کو چھوڑنے والوں کی طرف نظر بڑھائی، حاجیوں کو چھوڑنے والوں کی طرف نظر. انہوں نے کہا تم کیا جانتے ہو کہ تم نے حسین کا راستہ روکا نہیں. اگر وہ چاہتا تو کعبہ اور کے اپنے قدموں میں آ جاتا. جو خطبے کی دہار سے لڑے اسے عباس کہتے ہیں. جو خطبے کی دہار سے لڑے اسے عباس کہتے ہیں. جب سفین میں حسین نے سامنے مولا علی جناب عباس کو اجازت دی. مولا میری طرف غور کرنا، میں جملہ کہنے جا رہا ہوں. مولا عباس نے ایک ہی لفظ کہا تھا مولا میدان جنگ میں میں جاؤں گا، اجازت آپ کی ہوگی، مرضی حسین کی ہوگی. حسین نے اپنی مرضی دی. حسین نے اپنی مرضی دی. غازی لڑا، عباس لڑ کے واپس آیا. علی کے سارے صحابیوں نے ایک ہی کہا مرحبا. عباس آج علی کی جوانی یاد آئی، آج علی کی ذوالفقار یاد آئی، آج علی کا خیبر یاد آیا. حسین سے جب داد لینے عباس تو حسین کی آنکھوں میں آنسو. غازی رو کر کہے داد لے رہا ہو تو مالک کی داد نہ دے، مجھے داد دے. حسین نے رو کے کہا عباس تو نے میدان جنگ میں جانے سے پہلے اصول بنایا تھا کہ میں مولا جنگ میں لڑوں گا، اجازت آپ کی ہوگی. کیا کہا تھا مولا جنگ میں لڑوں گا، مرضی آپ کی ہوگی. اب وعدہ کر اب جب بھی لڑے گا میری مرضی سے لڑے گا. مولا عباس بولے مولا اب میں کہ تیری مرضی سے بغیر لڑا. مولا نے کہا نہیں اب وعدہ کر اب جب بھی لڑے گا میری مرضی سے لڑے گا. مسائب شروع کرنا. اتنی وفا کی تھی عباس نے سیدوں کے ساتھ. ابتدائی مسائب میں ایک عالم ربانی کا دیا ہوا عالم کوئی دعا قبول نہ ہو رہا، مشکل سے مشکل دعا قبول نہ ہو رہی ہو نا تو بیٹی لے کر علم غازی عباس کے علم پہ جاؤ اور خود بیٹی کو وہاں پہ بٹھاؤ اور خود ہاتھ باندھ کر غازی سے کہو مولا بیٹی تو قاتل بھی واپس نہیں بھیجتے، بیٹی قاتل بھی واپس نہیں بھیجتے. مولا میں تیرے لیے تیرے علم پہ اپنی بیٹی سفارش اس لیے بنا کے لایا تھا کہ تو اب سکینہ کو حسین کے پاس سفارش بنا کے لے کے جاتا. تو علم نہیں چھوڑے گا، تیری سفارش قبول ہوگی. میں آخر پہ ایک ربائی عرض کروں. حسین غودے نبی چ پلیا، حسین غودے نبی چ پلیا، حسین غودے نبی چ پلیا. حسین تیسرا امام چلیا، حسین تیسرا امام چلیا. حسین پنجتنا بچو پنجواں جی چلیا، پنجتنا بچو پنجواں جی چلیا. حالے بھی بچنا کہ حسین کی ہے. باواز بلند تر